अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, जहांज़ेब अब्बासी एक नए प्रोग्राम के साथ हाज़िर है। सुन्नी इत्तेहाद कौंसिल के मामले के ऊपर फुल कोर्ट तश्कील दिया जा चुका है, लेकिन इससे जुड़ी हुई कोई लेटेस्ट अपडेट है। और बिलखसूस फुल कोर्ट तश्कील देने से पहले जो प्रैक्टिस एंड प्रोसीजर कमेटी का इजलास हुआ, उस इजलास में क्या डिस्कशन हुई, इसके ऊपर बात करेंगे आज की इस वीडियो में। लेकिन उससे पहले हमारी आपसे दरख्वास्त है कि हमारे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लें, ताकि आपको हर लेटेस्ट वीडियो जो है वो आप उसको देख सकें। तो चलते हैं टॉपिक की तरफ। प्रैक्टिस एंड प्रोसीजर एक्ट, जिसको सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान की अक्सरियत ने दुरुस्त करार दिया और ये कहा कि ये जो पार्लियामेंट ने रेगुलेट किया है आर्टिकल 184(3) की जो पावर है उसको, और उसके साथ साथ जो बेंचेस की तश्कील का जो फ़र्द वाहिद का पहले इख्तियार था, मास्टर ऑफ द रोस्टर चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान का जो इख्तियार था, उसको रेगुलेट किया गया पार्लियामेंट की जानिब से। उसी की रोशनी में एक इजलास हुआ जुमे के रोज़। चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान काजी फ़ाइज़ ईसा जो कमेटी के सरबराह हैं, उनकी तरफ से ज़राए का ये कहना है कि ये राय दी गई कि सुन्नी इत्तेहाद कौंसिल की रिज़र्व सीट्स के मामले के ऊपर जो पेशावर हाई कोर्ट के फ़ैसले के ख़िलाफ़ सुन्नी इत्तेहाद कौंसिल की जो अपील है, उसके ऊपर फुल कोर्ट तश्कील दिया जाना चाहिए। लेकिन इसके ऊपर जस्टिस मुनीब अख्तर ने इख्तलाफी राय दी। जस्टिस मुनीब अख्तर साहब ने ये कहा कि इस मामले पे एक 7 रुकनी लार्जर बेंच तश्कील दिया जाना चाहिए। ये कहा जा रहा है कि एक राय ये थी कि जो 3 जजेस जिन्होंने इस केस को सुना, जस्टिस मंसूर अली शाह, जस्टिस मोहम्मद अली मज़हर और जस्टिस अतर मिनल्ला साहब, उनके साथ 4 मोस्ट सीनियर जजेस जो हैं वो इसमें ऐड कर दिए जाएँ। और फिर ये डिस्कशन भी हुई कि या 7 मोस्ट सीनियर जजेस पर मुश्तमिल एक बेंच तश्कील दिया जाए। लेकिन जस्टिस मंसूर अली शाह साहब ने चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान का साथ दिया, उनकी राय की हिमायत की और ये कहा कि मैं चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान काजी फ़ाइज़ ईसा की इस राय से मुत्तफ़िक हूँ कि फुल कोर्ट तश्कील दिया जाए, और यूँ ये फुल कोर्ट बेंच तश्कील दे दिया गया। पीर के दिन 3 जून को इस मामले के ऊपर समाअत होने जा रही है। इसी मामले से जुड़ी हुई ये खबर ये सामने आई कि खैबर पख्तूनख्वा हुकूमत ये सोच रही है कि वो बेंच के सरबराह चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान काजी फ़ाइज़ ईसा के ऊपर एतराज़ करें। लेकिन इस खबर की खैबर पख्तूनख्वा हुकूमत की जानिब से तरदीद की गई है। बिलखसूस जो एडवोकेट जनरल खैबर पख्तूनख्वा हैं, उन्होंने पेशावर से एक स्टेटमेंट दिया है। वो स्टेटमेंट ज़रा आपसे शेयर करते हैं कि उसमें उन्होंने एग्जैक्टली क्या कहा, उन्होंने मौक़िफ़ क्या इख्तियार किया। तो एडवोकेट जनरल खैबर पख्तूनख्वा शाह फैसल उस्मान खेल ने मीडिया से गुफ्तगू की और ये कहा जी कि ये खबरें चल रही हैं, उसमें कोई सदाकत नहीं है। मेरे ऑफ़िस में ऐसा कोई इजलास नहीं हुआ जिसमें ये मुशावरत हुई हो कि हमने बेंच पर एतराज़ के हवाले से खैबर पख्तूनख्वा हुकूमत को कोई तजवीज़ देनी है। हमारे लिए तमाम जजेस काबिल एहतराम हैं। हाई कोर्ट और सुप्रीम कोर्ट के तमाम जजेस की हम इज़्ज़त करते हैं। मखसूस नशिस्तों के हवाले से फुल कोर्ट बेंच पर हमें कोई एतराज़ नहीं है। तमाम अदालतों पर मुकम्मल एतमाद है। अदालत आइन और कानून के मुताबिक फ़ैसला करेगी। और 3 जून को सुप्रीम कोर्ट में जो केस समाअत के लिए मुकर्रर है, इस मामले के ऊपर हम तैयारी कर रहे हैं। फिर उन्होंने ये कहा कि वज़ीर आला खैबर पख्तूनख्वा अली अमीन गंडापुर ने कहा कि हम अपना केस लड़ेंगे और जो प्रोपेगेंडा किया जा रहा है उसका मकसद गलत फहमियाँ पैदा करना है। ऐसी खबरों का मकसद सूबे और अदलिया के माबैन खलीज पैदा करना है। ये रद्द अमल उनकी जानिब से दिया गया है। तो बहरहाल जो वज़ीर आला खैबर पख्तूनख्वा साहब को भी कोट करके उन्होंने ये कहा है जी कि उन्हें भी इस बेंच के ऊपर कोई एतराज़ नहीं है। तो इससे ये लग रहा है कि अगर कोई इस तरह की सोच प्रिवेल कर भी रही थी खैबर पख्तूनख्वा की, या कोई इस तरह की सोच अगर थी भी कि हमने बेंच के ऊपर एतराज़ करना है, तो वो शायद अब वो सारी चीज़ें ज़ाइल हो चुकी हैं। और अब इस स्टेटमेंट के बाद खैबर पख्तूनख्वा के लिए बेंच के ऊपर एतराज़ करना ख़ासा मुश्किल हो गया है और बहुत कम चांसेस हम गेस कर सकते हैं कि अब रह गए हैं कि वो बेंच के ऊपर एतराज़ करेंगे। और वैसे भी बेंच के ऊपर अगर एतराज़ ये होता, जो खबरें चली, जिस तरह की डिस्कशन हुई
کہ جی آئینی ترمیم اگر یہ سنی اتحاد کونسل کے ریزرو سیٹس دیگر پولیٹیکل پارٹیز میں بانٹنے کا فیصلہ برقرار رکھا جاتا ہے تو اس سے پھر حکومت کے پاس آئینی ترمیم کے لیے 2/3 اکثریت ہوگی. تو ایسی صورتحال میں وہ چیف جسٹس آف پاکستان کے حوالے سے جو کہانیاں بیچی جا رہی ہیں کہ ایک پورا پیکج ہے، جوڈیشل پیکج ہے، اور اس میں ایکسٹینشن کے حوالے سے کوئی جس طرح کی کہانیاں سوشل میڈیا کے اوپر بیچی جاتی رہی، بہت زیادہ ڈسکشن ہوتی رہی، اس حوالے سے کہا یہ جا رہا تھا کہ یہ اس طرح کا کوئی اس نوعیت کا کوئی اعتراض جو ہے جو خبروں میں آیا ہے جی کہ وہ ہو سکتا ہے. تو اگر اس طرح کا اعتراض چیف جسٹس آف پاکستان قاضی فائز عیسی صاحب کے اوپر ہے تو پھر وہ اعتراض پھر ان دیگر مستقبل کے چیف جسٹس صاحبان کے اوپر بھی ہو سکتا ہے، کیونکہ کہیں نہ کہیں ان کو اس معاملے کا نقصان یا فائدہ دونوں صورتوں میں ان ججز کو پھر اس بینچ میں نہیں بیٹھنا چاہیے، اور پھر الٹیمیٹلی جو ہے وہ پھر کوئی نئے بینچ کی سی تشکیل جو ہے وہ نظر آتی ہے. تو بہرحال اب یہ چیزیں گو کہ بالکل صورتحال کلیئر ہو گئی ہے تو اس کے اوپر مزید کومنٹ جو ہے وہ نہیں کرنا چاہیے. لیکن ایک امپورٹنٹ چیز جسٹس منیب اختر صاحب کے حوالے سے یہ ضرور ہے کہ جسٹس منیب اختر صاحب نے یہ جو رائے دی ہے کہ 7 سینئر ججز یا 3 موجودہ ججز اور 4 موسٹ سینئر ججز کو اس میں ایڈ کیا جائے، تو یہ جو رائے دینے کا جو اختیار جسٹس منیب اختر صاحب کو بینچ کمپوزیشن میں جو ملا ہے، یہ اختیار جسٹس منیب اختر صاحب کو پریکٹس اینڈ پروسیجر قانون کو درست قرار دینے کے بعد ملا ہے، اور وہ کمیٹی میں آئے ہیں. حالانکہ جسٹس منیب اختر صاحب جس پریکٹس اینڈ پروسیجر کیس جو فل کورٹ بیٹھا تھا اس میں جن ججز نے پریکٹس اینڈ پروسیجر قانون کی مخالفت کی تھی، ان مخالفت کرنے والے جو 6 ججز تھے کہ پارلیمنٹ ہمیں ریگولیٹ نہیں کر سکتی، ان میں جسٹس منیب اختر صاحب بھی شامل تھے. اور صرف یہی نہیں بلکہ یہ جو ماسٹر آف دی روسٹر کا جو کنسیپٹ آیا تھا کہ چیف جسٹس آف پاکستان جو ہے وہ بادشاہ ہے، وہ جس کو چاہے بینچ میں شامل کرے، اس سے کوئی پوچھ نہیں سکتا، وہی فرد واحد کی حیثیت سے ہر قسم کے اختیارات کا مالک ہے. یہ جو کنسیپٹ تھا ماسٹر آف دی روسٹر کا، اس کا جو فیصلہ لکھا گیا وہ بھی جسٹس منیب اختر صاحب نے ہی لکھا تھا. تو یہ کافی دلچسپ بات ہے کہ جسٹس منیب اختر صاحب نے رائے دی ہے، لیکن ماضی میں جو ہے وہ ان کا ایک اپنا فیصلہ بھی موجود ہے. تو بہرحال اس کا ایک ہم یہ بھی اس پہ کمنٹ کر سکتے ہیں کہ کیونکہ وہ اکثریتی فیصلہ ہے جس میں پریکٹس اینڈ پروسیجر کو درست قرار دیا گیا ہے، اور بلکہ اکثریتی فیصلہ نہیں، اس کو فل کورٹ کا فیصلہ کہا جاتا ہے. فل کورٹ کا فیصلہ جو ہے وہ جہاں پہ پورے سپریم کورٹ کا وہ فل کورٹ کا فیصلہ جس کا اطلاق جو ہے وہ سب پہ ہوتا ہے، وہیں پہ ججز کے اوپر بھی ہوتا ہے. تو اسی لیے ججمنٹ کی روشنی میں ہی وہ پریکٹس اینڈ پروسیجر کمیٹی کا جو حصہ ہیں. تو اب بہت اہم کیس ہے، اور ماضی میں جیسے ہم نے دیکھا کہ عمر عطا بندیال صاحب اپنے ہم خیال ججز کو ساتھ بٹھاتے تھے، اور اختلافی آوازوں کو دبانے کے لیے جو ہے وہ ڈیسنٹ یا آزاد رائے رکھنے والے ججز کو بینچ میں شامل نہیں کرتے تھے. یہاں پہ ایسا بالکل بھی نہیں ہے. چیف جسٹس آف پاکستان قاضی فائز عیسی نے ایک کولیکٹیو وزڈم کو سامنے رکھتے ہوئے کہ تمام ججز جنہوں نے فیوچر میں چیف جسٹس بننا ہے، جو سینئر ججز ہیں جو بھی ہیں، تمام سپریم کورٹ کے ججز جو 13 ججز فل کورٹ بینچ تشکیل دیا گیا ہے، اور اس میں جو اکثریتی فیصلہ ہوگا وہی پریویل ہوگا. اور آخر میں میری رائے میں کیس یہ نہیں ہے کہ سنی اتحاد کونسل کو مخصوص نشستیں دی جانی چاہیے یا نہیں دی جانی چاہیے. میرے خیال میں کیس یہ ہوگا کہ وہ نشستیں ہیں جو سنی اتحاد کونسل کی یا پاکستان تحریک انصاف کی ہیں، کیا وہ دیگر پولیٹیکل پارٹیز میں بانٹی جا سکتی ہیں یا نہیں بانٹی جا سکتی. تو یہ اب تک کی اپڈیٹ تھی جس سے ہم نے آپ کو آگاہ کیا. بہت شکریہ.